बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम अहमद अकील है। आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी विजन टीवी। रियल एस्टेट सेल परचेज़ के अंदर आम तौर पे वो लोग कामयाब होते हैं कि जो पीपल मैग्नेट होते हैं। ये बहुत बड़ी क्वालिटी है जो कि इंसानों के अंदर अगर होगी तो वो न सिर्फ रियल एस्टेट में, किसी भी बिज़नेस में बहुत कामयाब हो सकते हैं। ये पीपल मैग्नेट क्या होता है, इस पर बात करते हैं। किसी भी कारोबार के अंदर वो लोग के जो पीपल मैग्नेट होते हैं, यानी वो लोगों के साथ डील करना समझते हैं और वो ज़्यादा कामयाब होते हैं। अच्छा, लोगों को कौन से लोग पसंद आते हैं, उसमें कुछ बुनियादी खूबियां हैं कि अगर आपके अंदर होंगी, चाहे आप बिज़नेस में हैं नहीं भी हैं, तो आप लोगों को पसंद आएंगे। दरअसल वो खूबियाँ कौन सी हैं? सबसे बड़ी खूबी है कि लोगों की बात को सुनना, लोगों की बात को बड़ी तवज्जो से सुनना। और तवज्जो से सुनना सिर्फ नहीं, पूरी फोकस, अपना जहन, नज़र, हर चीज़ जब इंसान बात कर रहा हो तो उसकी तरफ एम्फेसाइज़ करना, फोकस करना बेहद ज़रूरी है। इससे अगले के दिल में ये बात जाती है कि मेरी बात जो है ना वो बड़ी अच्छे तरीके से उन्होंने सुन ली है, जो भी बताना चाहता है। क्योंकि जो इंसान बताना चाहता है ना, हमें बिज़नेस के अंदर वो तवज्जो से बात सुननी चाहिए कि वो बेसिकली वो जो बंदा बता रहा होता है अपनी रिक्वायरमेंट्स, तो वो बता रहा होता है जो उसकी ज़रूरत है। हो सकता है उसने कोई 10 साल वो कंसीव करते हुए और सोचते हुए वो चीज़ उसने हमारे लिए रखी है कि हम आपको, जब वो हमें बताएगा तो हम उसके मुताबिक उसको वो चीज़ ऑफ़र करेंगे या वो रिक्वायरमेंट उसकी फुलफ़िल करेंगे, जिसके अंदर बेशुमार चीज़ें हो सकती हैं जो कि 5, 10, 15, 20 हो सकती हैं कि जो उसने ख़रीदने के लिए उसकी रिक्वायरमेंट्स हैं। तो वो हमें उसकी बात को पूरे भरपूर तवज्जो और उसके साथ सुनना चाहिए। दूसरी बात यह है कि जब भी हम लोगों के साथ मिलें तो स्माइल हमारे चेहरे पे होनी चाहिए। और स्माइल के साथ ही साथ हमें अगले के साथ हैंडशेक करना आना चाहिए, यानी हमें उसके साथ कनेक्ट करना आना चाहिए। कनेक्शन जो है वो जब हम हैंडशेक करते हैं और आई कांटेक्ट बनाते हैं और स्माइल देते हैं तो अगले के साथ बेहतरीन कनेक्शन बनाने का ये तरीका है। आप एक्सपीरियंस करके देख लीजिएगा। द मोमेंट आप किसी की तरफ स्माइल करेंगे, उसकी आंखों में आंखें डाल के देखेंगे और आगे हाथ बढ़ाएंगे, वो आपके चाहत के साथ आपके साथ जो है अपना हाथ आगे करेगा। तो लोगों के साथ जो कनेक्शन बनाना या लोगों के साथ जो एक इंटरेक्शन शुरू करना है वो इम्पॉर्टेंट है। हमें अपने हाइजीन का ख्याल रखना चाहिए, यानी कपड़े साफ़ हों, उसमें खुशबू लगी हुई हो, बॉडी से स्मेल ना आ रही हो, यानी इस तरह हम साफ़ हमें होना चाहिए। शू पॉलिश हुए हुए हों, बाल बने हुए हों अच्छी तरीके से, ताकि हम एक वाकई प्रोफेशनल लगें आउटलुक से पहले। क्योंकि हमारा जो रियल एस्टेट के जो लोग काम करने वाले या कोई भी बिज़नेस करने वाले लोग हैं, उसके अंदर हमें रोज़ाना नए लोगों से मिलना होता है। तो नए लोगों से मिलने से आपका जो उसका जो आपके बारे में एक इनिशियल ख्याल है वो बहुत ही अच्छा और साफ़ सुथरा होना चाहिए। एक प्लेजेंट ख्याल आपके बारे में उसका, शख्सियत का आना चाहिए। और उसके बाद फिर स्माइल और हैंडशेक और आई कांटेक्ट उसको, और लिसनर अच्छे हो जाएं तो वो अगले के लिए एक कंप्लीट पैकेज है कि वो आपको एक अच्छा इंसान समझता है और इससे आप अगले को अपने साथ जोड़ सकते हैं, उससे कनेक्शन बना सकते हैं। जब हम अगले से बात करते हैं तो आमतौर पे हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि हम बात सुने, जिस तरह मैंने पहले अर्ज़ किया। दूसरी बात ये कि हमें ये देखना चाहिए कि अगले का इंटरेस्ट किस चीज़ में है। अगर फ़र्ज़ करें एक बंदे का इंटरेस्ट गार्डनिंग के अंदर है तो हमें गार्डनिंग के बारे में सारी मालूमात, बातें पता होना चाहिए। सेल्स के अंदर या बिज़नेस के अंदर ये इंपॉर्टेंट है। जब हम उसके साथ उसी के इंटरेस्ट के हवाले से बात करेंगे तो वो इसको बहुत इंजॉय करेगा। क्रिकेटर है अगला, क्रिकेट को पसंद करता है, तो हमें क्रिकेट के बारे में उसके साथ गुफ्तगू करनी चाहिए। इससे क्या होगा कि जितनी हमारी कन्वर्सेशन रहेगी, हमारी रेपो बिल्डिंग हो जाएगी। जब रेपो बिल्डिंग हो जाए तो फिर बिज़नेस आसान हो जाता है। इसी तरह अगला फ़र्ज़ करें पॉलिटिक्स के हवाले से बात करता है या उसका जो भी पार्टी है उसके बारे में हमें पॉजिटिव बात करनी चाहिए या उसकी चीज़ों को मानना चाहिए या वो कुछ ऐसे पॉइंट्स निकाल के बताने चाहिए ताकि वो उससे दिलचस्पी ज़ाहिर करे कि भाई बंदे को मालूमात है और वो एक अच्छा इंसान है। एक बहुत ही ज़बरदस्त किताब हाउ टू बिकम पीपल मैग्नेट है, जिससे ये जो सारी गुफ्तगू मैं आप सामने पेश कर रहा हूँ। इस किताब में 7 चैप्टर्स हैं और बड़ी तफसील के साथ जो है कम्युनिकेशन के हवाले से बताया गया है कि लोगों के साथ बात किस तरह से करनी है। ये पढ़ने से तल्लुक़ रखती है।
اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ ہمیں لوگوں کی اس سائیکالوجی کو سمجھنا چاہیے کہ لوگ سننا نہیں بلکہ بولنا پسند کرتے ہیں، اور ہمیں لسنر بننا چاہیے تاکہ اس سے ہماری ان کے ساتھ بہت اچھی ایک ریپو بنے۔ دراصل ہمیں سامنے والے انسان کو اہم جو ہے نا بنانا ہے، جیسے ہم چاہتے ہیں نا کہ ہم اہم ہوں ہر جگہ، لوگ ہمیں اہمیت دیں، اسی طرح بالکل ہم نے دوسرے کو اہم اور اس کو اہمیت دینی ہے تاکہ اس سے ہماری اس کے ساتھ ایک اچھی ریلیشن شپ بنے گی۔ یعنی اس کو ہمیں سمجھنا چاہیے، یعنی آرگومنٹ میں جانے کی بجائے ڈپلومیسی سے کام لینا چاہیے کہ اگر ہم اگلے کو غلط ثابت کرانے بیٹھ جائیں گے تو وہ غلط ثابت ہو جائے گا لیکن تعلق ختم ہو جائے گا۔ تو اس لیے لہٰذا امپورٹنٹ یہ ہے کہ ہم اس لیول پہ نہ جائیں تاکہ ہمارا ریلیشن بچ جائے اور وقتی ہم بحث کے اندر بے شک ہار بھی جائیں۔ اصل میں اس میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ ہمیں دوسرے کی صورتحال کو سمجھنا ہے، دوسرے کے شو میں جا کے ہمیں سمجھنا ہے کہ وہ اس وقت کس صورتحال کا شکار ہوگا یا کس صورتحال سے وہ بات کر رہا ہے، تو اس سے بہتر ہوگا کہ وہ ہم اس کا پوزیشن سمجھ جائیں گے اور اس کے معاملے میں وہ ہمیں پھر اندر سے زیادہ ویلیو کرے گا کہ ایک انسان میری بات اور میرے ماحول اور میرے حالات کو سمجھ رہا ہے اور اس کے مطابق میرے لیے بات کر رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس میں بتایا گیا کہ جب ہم نے کس سے کام لینا ہے تو اس کو آرڈر دینے کی بجائے کویشچن کے انداز میں ہم اسے کہہ سکتے ہیں کہ کیا آپ یہ کام میرا کر سکتے ہیں، تو اس سے وہ فیل بھی نہیں کرے گا اور وہ خوشی کام کر دے گا، وہ کہے گا کوئی بس مسئلہ نہیں، میں کر سکتا ہوں۔ تو اس سے وہ دل میں یہ نہیں فیل کرے گا کہ مجھے حکم دیا گیا ہے، حالانکہ آپ کا سب آرڈینیٹ سی ہو کیوں نہ ہو، تو اس سے بھی آپ کی ریلیشن شپ میں بڑا اچھا پازیٹیو اثرات پڑیں گے۔ اس میں یہ بھی بتایا گیا ہے، رائٹر نے بتایا کہ اگر آپ نے کہیں پہنچنا ہے تو کوشش کریں 10 منٹ پہلے پہنچے، اس سے آپ کا امپریشن بڑا اچھا بنے گا کہ بھئی بندہ پنکچوئل ہے، ٹائم پہ پہنچنے والا ہے۔ لوگوں کے ساتھ اچھا رویہ اختیار کرنا ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ بندہ بیوقوف بن جائے کہ اگلا مس بیہیو کر رہا ہے اور آپ اس کے ساتھ اچھا رویہ کر رہے ہیں تو وہ بیوقوف سا لگے گا۔ وہاں آپ کو بھی اس کو سمجھنا اور اس کو جواب دینا آنا چاہیے طریقے کے ساتھ کہ آپ اس کو ریئلائز ہو کہ اگلا بندہ بیوقوف نہیں ہے، وہ ہر چیز سمجھتا ہے اور میں نے غلط کیا تو اس نے پھر آگے سے اس کا غلط جواب دیا۔ تو لیکن رہنا پازیٹیو ہے اس میں، صورتحال ہر صورتحال کے اندر شکایت کرنے سے جو ہے نا وہ ریلیشن شپ خراب ہوتے ہیں، کوشش کریں منیمم شکایت کریں۔ اب کسی چیز کو پرسنل نہیں لینا چاہیے، اس کتاب میں بتایا گیا ہے کہ ہر چیز جو ہے وہ کسی کی حالات ہوتے ہیں، واقعات ہوتے ہیں، اس کی پوزیشن ہوتی ہے، سچویشن ہوتی ہے، وہاں سے وہ بول رہا ہوتا ہے، ہو سکتا ہے کوئی دکھ سے پین سے کس طرح سے بول رہا ہے، تو اگر ہم اس کو پرسنل لے لیں گے تو مسئلہ ہوگا۔ ہم جب اس کے اندر جا کے دیکھیں گے تو ہمیں پتہ لگے گا کہ وہ کیوں بول رہا ہے ایسا، یا کیوں بات کر رہا ہے۔ اس کتاب میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اگر خاندانی ہسبینڈ وائف کے درمیان کوئی معاملہ ہے تو اس کے لیے فوری اس کا سالو کرنا ضروری ہے، بجائے کہ اس کو طول دیا جائے یا اس کو بڑھاوا دیا جائے یا اس کو، تو اس لیے جب ہم اسی معاملے کو وہیں کلیئر کر لیں تو ریلیشن شپ بھی بچ جائے گا اور ہم ایک دوسرے کے ساتھ لمبا عرصہ تک چل سکیں گے، کیونکہ کچھ نہ کچھ اونچ نیچ ہوتی رہتی ہے، لہذا اس کو ہمیں اسی وقت سیٹل کر لینا چاہیے۔ بہت ہی زبردست کتاب ہے، پڑھنے سے تعلق رکھتی ہے۔ پراپرٹی ویژن ٹی وی دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اور ہاں، یہاں میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں، پراپرٹی ویژن کا جو ہمارا ایڈیشن ہے وہ سال کے 12 ایڈیشن آپ کو صرف 1000 روپے کے اوپر مل سکتے ہیں۔ آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے پاس یہ سافٹ کاپی میں آ جائے اور آپ اس کو اپنی ایز میں پڑھ سکیں اور مختلف چیزوں کو غور کر سکیں، ہمیں آپ واٹس ایپ کیجئے تاکہ ہم آپ کو وہ بھیج سکیں، اور آپ صرف 1000 روپے میں ہمارے 12 ایڈیشن پورے سال کے 2022 کے آپ کو مل جائیں گے، اور آپ کے لیے وہ بہت ہی زبردست انفارمیشن ہوگی۔ آپ کسی کے ساتھ شیئر بھی کر سکتے ہیں، اپنے لوگوں کے ساتھ بھی، تاکہ آپ وہ کانٹینٹ پڑھیں، وہ مواد پڑھیں گے۔ جس طرح آپ اچھا کانٹینٹ پڑھیں گے کہ کیسے پیسہ کمانا ہے، کیسے پیسے کو ملٹیپلائی کرنا ہے، کیسے پیسے کی ٹیک کیئر کرنی ہے، کیسے پیسے کو جو ہے نا وہ صحیح جگہ پہ ڈائریکشن پہ لگانا ہے، کیسے ایسٹس بنانے ہیں، اثاثوں سے کس طرح کمانا ہے، اور وہ کمانے کے بعد ان پیسوں کو کس طرح سے انویسٹ کرنا ہے، اس طرح کی بہت ہی زبردست انفارمیشن جو ہے وہ ریئل اسٹیٹ کے حوالے سے ہم پراپرٹی ویژن کے میگزین کے اندر پبلش کرتے ہیں، اور وہ ہم آپ کو انشاءاللہ بھیجیں گے۔ صرف 1000 روپے میں 12 ایڈیشن آپ کو ملیں گے۔